इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम केस मखसूस नशिस्तों को लेकर फैसला थोड़ी ही देर तक सुनाया जाएगा। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा फैसला जो है उसको थोड़ी ही देर तक जजेस के मुताबिक सुनाया जाएगा। इस केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम केस में क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये सीट मिलने जा रही हैं या नहीं मिलेंगी, फैसला आज ही होगा। थोड़ी ही देर तक ये फैसला सुनाया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का सबसे बड़ा और तारीखी फैसला जो थोड़ी देर तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इस वक्त 10 रुकनी बेंच जो है वो थोड़ी ही देर तक इस फैसले को सुना देगा। आज बेंच टूटा और सलाहुद्दीन पवर साहब इस बेंच से अलहदा हुए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एतराज़ात किए कि 26 नवंबर के बाद जो जजेस आए उनके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रिजर्वेशन ज़ाहिर की और कहा कि कुछ जजेस जो हैं हमें उनके ऊपर एतराज़ है। तो उसके एतराज़ के ऊपर हामिद खान के दलाइल के ऊपर एतराज़ के ऊपर जो है जो जज सलाहुद्दीन पवर साहब हैं वो इस बेंच से अलहदा हो गए और उन्होंने कहा कि आपके एतराज़ के ऊपर जो है मैं ख़ुद को जो है इस बेंच से अलहदा कर रहा हूँ। और फिर 10 मिनट के बाद दोबारा बेंच बनाया गया, 10 रुकनी बेंच बना और जैसे ही दोबारा समाअत शुरू हुई तो उसके बाद जो है कहा गया कि आज ही फैसला सुनाया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो वकला हैं उन्होंने अपने दलाइल इस वक्त मुकम्मल कर लिए हैं और इस वक्त प्रोसिक्यूटर की जानिब से जो है वो दलाइल दिए जा रहे हैं। दलाइल थोड़ी ही देर तक ख़त्म होने वाले और फैसला महफूज फैसला जो है वो थोड़ी देर तक सुनाया जाएगा। और इस फैसले के पेश नज़र क्या अहम डेवलपमेंट होगी, हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी बिलाल अब्बासी साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। बिलाल, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आपने सारे केस की प्रोसीडिंग सुनी, किस तरह से आज गर्मी रही अदालत के अंदर, कमरे अदालत के अंदर, और हामिद खान के दलाइल मुकम्मल हो गए हैं। इसके साथ साथ जो सलमान अकरम राजा उन्होंने कल ही दलाइल मुकम्मल कर लिए थे, फैसला आज ही सुनाया जाएगा। जजेस का ये कहना है। इस वक्त प्रोसिक्यूटर टीम जो है वो इस वक्त दलाइल दे रही है, कैसा फैसला देख रहे हैं? इस वक्त गवर्नर साहब जो हैं अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान वो अपने दलाइल दे रहे हैं, कुछ जजमेंट्स का हवाला दे रहे हैं। इससे कबल उन्होंने 2002 की एक जजमेंट का हवाला दिया है कि मुझे नोटिसेस नहीं मिले। आपको बताते चलूँ सलमान अकरम राजा साहब की भी जजेस के साथ तलखियाँ होती रही हैं ड्यूरिंग दिस प्रोसीडिंग, बट आज हामिद खान साहब ने दलाइल कम दिए हैं लेकिन तल्ख ज़बान इस्तेमाल की है और जजेस और उनके दरमियान आज इतनी सख्त ज़बान इस्तेमाल हुई है। हालांकि हामिद खान साहब एक बड़े वकील हैं, सुप्रीम कोर्ट का बड़ा ग्रुप है उनका और सुप्रीम कोर्ट बार के सदर भी रह चुके हैं और इनके ही उम्मीदवार आते हैं, यानी कि सदर के लिए कासमा जिलानी का ग्रुप होता है जिसकी अब सरबराही कर रहे हैं हसन बून और आज़म नज़ीर तारड़ उनकी वफ़ात के बाद। और अब हामिद खान साहब ने आज जो दलाइल दिए हैं, दलाइल से हटकर जो उन्होंने बात की है, ख़ास तौर पर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल के साथ उनकी बड़ी तलखी हुई है। जमाल खान मंदोखेल साहब के साथ उनकी बहुत तलखी हुई है और जमाल खान मंदोखेल साहब कहते थे कि आप चाहते क्या हैं। हामिद खान साहब बेसिकली कहना ये चाहते थे कि 26वीं आईनी तरमीम के केस को पहले सुना जाए, लेकिन उस केस को नहीं सुना गया। हामिद खान साहब ने इससे कबल एडजर्नमेंट की दरख्वास्त की। जो सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त छुट्टियां हैं दस्त, आज सुबह एक जज रिक्यूज़ भी कर गए हामिद खान साहब की वजह से कि हामिद खान साहब ने हमें जानिबदारी का इल्ज़ाम लगाया। उसके बाद जस्टिस जमाल खान मंदोखेल अग्रेसिव हुए, उन्होंने हामिद खान साहब से कहा आपके रवैये की वजह से ये कुछ हुआ है। तो हामिद खान साहब ने जो जज साहब रिक्यूज़ किए उनको अप्रिशिएट किया है, जिस पर जजेस और गुस्से में हुए। ड्यूरिंग प्रोसीडिंग साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा के हवाले से जब बात आई तो उनके स्टूडेंट जो उनके स्टूडेंट हैं जस्टिस हाशिम काकड़ जो बलोचिस्तान से रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट आए हैं, बलोचिस्तान हाई कोर्ट के जज थे, उन्होंने कहा मैं मेंटोर, वो मेरे मेंटोर हैं, अगर हमारी इज़्ज़त नहीं है तो बड़ा सख्त अल्फाज इस्तेमाल किया कि मैं अपनी नौकरी पर बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल किया है कि मैं ये अपनी नौकरी पर लात भी नहीं मारता या लानत भी नहीं भेजता। अगर
اگر ایسے ٹریٹ کیا جائے گا. اس کے بعد جب حامد خان صاحب کے دلائل مکمل ہوئے تو اس دوران ہم نے دیکھا کہ پھر جمال خان مندوخیل صاحب نے جو مسلم لیگ نون کی طرف سے جو دلائل دے رہے تھے، یعنی کہ جن کو مخصوص نشستیں ملی ہیں، ان کے جو وکیل تھے مخدوم علی خان صاحب، تو ان کو کہا جمال خان مندوخیل صاحب نے کہ کیوں نہ ہم پرانی سپریم کورٹ بحال کریں، ڈیکورم ہو، عزت ہو، یہ اس طرح نہیں چل سکتا. میرے ساتھی ججز بھی اس سے اتفاق کرے. جسٹس ہاشم کاکڑ جو ہیں، جو فوجداری کے ایک بڑے جج ہیں، آج بڑے ایگریسو ہوئے. انہوں نے کہا کہ آپ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف بات نہیں کر سکتے. قاضی فائز عیسیٰ کی غیر موجودگی میں آپ نے ان کے بات کر کے ان کے گریبان پہ ہاتھ ڈالا ہے. ایز آف ناؤ ممکن ہے، موسٹ پروبیبلی آج فیصلہ ہو جائے گا. اٹارنی جنرل 20 سے 25 منٹ زیادہ سے زیادہ دلائل منصور عثمان عوان جاری رکھیں گے. اس سے پہلے ہم نے دیکھا جو جن لوگوں بلال عباسی صاحب، آج جو سپریم کورٹ میں دوران دلائل جب دیے جا رہے تھے تو جسٹس مندوخیل صاحب نے کہا کہ یہ عدالت ہے، ڈی چوک نہیں ہے. تو اس طرح جو ہے وہ جس طرح آج حامد خان صاحب جو ہے جس طریقے سے بیسک آج دلائل کے ساتھ ساتھ کچھ اور بھی بولنا چاہ رہے تھے اور اس نظام کو بیسیکلی ایکسپوز کرنے کی کوشش کر رہے کہ عدلیہ کے نظام 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جو ججز جو ہیں وہ کس طرح بیٹھے ہیں، کیسے فیصلے کر سکتے ہیں. تو اس کے اوپر انہوں نے کہا یہ ڈی چوک نہیں ہے. اب مطلب ڈی چوک کو پاکستان تحریک انصاف کے اوپر ایک لیبل لگ چکا ہے. ڈی چوک میں ان ججز نے بہت کچھ دیکھا ہے. 25 مئی 2022 دیکھ لیں، اس کے علاوہ بھی ڈی چوک میں بہت کچھ ہوتا رہا ہے. 2013 میں بھی ہوتا رہا ہے، اس سے پہلے بھی ہوتا رہا ہے. ججز اس ہسٹری سے واقف بھی، اور کچھ ججز نے خود ڈی چوک میں آ کے احتجاج کیا تھا جنرل مشرف کے خلاف. ان میں سے کچھ ججز بیٹھے ہیں جنہوں نے جنرل مشرف کے خلاف جب 2007 میں ایمرجنسی لگی تھی افتخار چودھری کی بحالی کے لیے، اسی ڈی چوک کا رخ کیا تھا. اور پھر جنرل اشفاق پرویز کیانی صاحب کی کال گئی تھی اعتزاز احسن صاحب کو، تو انہوں نے ججز کو بحال کر دیا تھا. خیر آج جو فیصلہ ایکسپیکٹڈ ہے آنا، اور مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان تحریک انصاف کو کچھ ملنے جا رہا ہے. خیر حامد خان جب جو ایک بڑے سربراہ ہے آئینی بینچ کے جسٹس امین الدین خان، انہوں نے کہا کہ خواتین کو ہی نشستیں ملیں گی نا، چاہے جس پارٹی کی بھی ہوں، یا منورٹیز ہیں جو غیر مسلم ہیں ان کو ہی. لیکن بلال صاحب آپ کو معلوم ہوگا کہ جب یہ کیس دوبارہ 8 ججز کے یہ فیصلہ دیا اور پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آیا فیصلہ، اور اس میں جو مسلم لیگ نون کی جانب سے یہ درخواست دائر کی گئی تھی خواتین کی جانب سے، یہ سیٹیں اگر ہماری نہیں ہیں تو یہ سنی اتحاد کونسل کی بنتی ہیں، یہ ان کی درخواست ہے. تو یہ ہاں پہ ججز پاکستان تحریک انصاف پہلے وہ جو ایم ہے متحدہ مجلس وحدت المسلمین کے ساتھ جا رہے تھے، پھر انہوں نے بات چلی کہ جماعت اسلامی کے ساتھ جائیں گے، پھر بات چلی کسی اور جماعت کے ساتھ جائیں گے، پھر جب بات چلی سنی اتحاد کونسل کے پاس آئیں گے. سنی اتحاد کونسل کے ایک ہی جو رہنما ہیں صاحبزادہ حامد رضا جیتے ہیں، پھر اسی تناسب سے سیٹس ملیں گی. اس میں بیسیکلی پاکستان تحریک انصاف پر مشکلات بہت زیادہ تھی. ٹکٹس چھینے جا رہے تھے، کاغذات چھینے جا رہے تھے، اریسٹ ہو رہے تھے، گھروں سے اٹھایا جا رہا تھا. یہی چیز جو ہے وہ سلمان اکرم راجہ نے بتایا کہ ہمیں جس ایک فیز سے گزرنا پڑا. ہم رات کو سوتے تھے اور رات کے 12 بجے ہمارے دروازے کھٹکھٹائے جاتے تھے، کاغذ پھاڑ دیے جاتے تھے، پرپوزل ہمارے جو ہے چھین لیے جاتے تھے. انہوں نے ایگزامپل اور ویڈیو دکھانے کی بھی کوشش کی کہ پرویز الہی کی اہلیہ کے ساتھ جب وہ اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروانے جا رہے تھے کس طرح پولیس والے پھاڑ رہے تھے. تو اس دوران اور پھر بلے کا نشان 12 بجے تک ہمارے سے چھینا گیا. انہوں نے ماحول کو جو ہے وہ سارا پیچھے سینیریو پہ جاتے تھے کہ مندوخیل صاحب کہتے تھے نہیں یہ تو ہوتا رہتا ہے، یہ ساری چیزیں آپ اس بات میں نہ جائیں، آپ اپنے کیس کے اوپر فوکس کریں. تو ججز کا رویہ تو آپ دیکھ رہے ہیں. دیکھیں ان ججز کی تنخواہیں دوسرے ججز سے ڈبل ہیں بھائی، کچھ تو خیال کرنا پڑتا ہے نا. لیکن دیکھیں اس میں ہم نہیں کہہ سکتے پاکستان تحریک انصاف کی غلطیاں نہیں ہیں، بہت ہیں. ان کو الیکشن کروانے چاہیے تھے. بیرسٹر گوہر کے مقابلے میں کسی ایکس وائی زی کو کھڑا کر دیتے. آپ نے بیرسٹر گوہر کو ہی چیئرمین بنانا ہے. نظام خلاف ہے، اسٹیبلشمنٹ خلاف ہے، حکومت خلاف ہے، اعلیٰ جو اقتدار ہے امریکہ سے آپ نے ٹکر لے رکھی ہے. تو الیکشن کروائیں، جینین کروائیں. آپ کسی مقابلے میں کسی سنگل بندے کو کھڑا کر دیں، گوہر سیال کو کھڑا کر دیں، بھائی آپ نے بیرسٹر گوہر کو چیئرمین بنانا ہے نا، بات ختم. تو الیکشن بھی تو نہیں ٹھیک کروائے انہوں نے، اور ایڈمٹ کرتے ہیں آپ. اور اس کے بعد الیکشن کمیشن نے کئی بار کہا کہ آپ ری الیکشن کروائیں. اس کے بعد بھی پاکستان تحریک انصاف جو انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کروائے. اس کا مقصد یہ ہے کہ جو اس وقت ٹرینڈ چل رہا ہے کہ عمران خان مائنس یہ سارے کے ساری جو اس وقت لیڈرشپ ہے وہ کمپرومائز ہے. خاص کر جو پاکستان تحریک انصاف کے وکلا ہیں جس طرح سے کیسز کے اندر دلائل دیتے ہیں،
कानूनी पॉइंट से हट के जो निज़ाम है उसको बेसिकली वो बताना चाह रहे होते देखिए हैं। निज़ाम को आप एक्सपोज नहीं करेंगे, मैंने खुद भी ला किया है। जज को आप कानून बताएं, जज को आप साइटेशंस बताएं, जज को आप रेलिवेंट लॉ बताएं, प्रोविजन बताएं। तकरीर आप पार्लियामेंट, सेनेट में, डी चौक में, बन्नी गाला में, जवान पार्क में कर लें, यहाँ पर आप कानूनी बात करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं, बड़े काबिल वकील हैं, आमिर खान साहब, सलमान अकरम राजा साहब, फैसल सिद्दीकी साहब सुन्नी इदाद कौंसिल के थे, उन्होंने बड़े अच्छे दलाइल दिए हैं, लेकिन निज़ाम नहीं देने जा रहा ना सीट्स। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे मुश्किल बहुत थी, कहाँ कहाँ वो अपनी देसी ज़बान में कहते हैं पूरी डालते, यहाँ जाए वहाँ पकड़े गए, वहाँ जाए वहाँ पकड़े गए, कागजात छीन लिए गए, बच्चे उठा लिए गए, बीवी पर पर्चा करवा दिया। इतना उनको मुश्किलात में फंसा के रखा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो मेन काम करना था वो भी भूल गई। इलेक्शन उनको जाके चमकनी करवाने पड़े, चमकनी KPK में, ताकि हमारे उम्मीदवारों को उठा ना लिया जाए। थैंक यू।